अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक ठाक है। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम आमीन। तो जी माशाल्लाह से आपको थंबनेल देख के अंदाज़ा हो ही गया होगा कि मैं किसके बारे में बता रही हूँ। हाँ जी, स्ट्रॉन्ग उज़्मा के बारे में आज आपको चंद अहम ज़रूरी बातें बतानी है, क्योंकि वैसे तो माशाल्लाह से वो बहुत से अच्छे काम भी कर रही हैं पाकिस्तान में, बहुत लोगों की हेल्प भी कर रही हैं, चाहे वो शादी ब्याह को लेके, जैसे लोगों के जैसे किराए, खाने पीने, राशन जो भी है रमज़ान में करती रहती हैं। लेकिन कुछ ऐसे काम वो कर रही हैं, अल्लाह जाने वो क्यों ऐसा कर रही हैं, क्या वजह उसके पीछे वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो उनके काम को सराहते भी हैं, कुछ जो जिनको अच्छा नहीं लगता कोई भी उनका टॉपिक, कोई भी बात, तो वो उस पे वो बात भी करते हैं और करनी भी चाहिए। जैसे वो अपने जितने भी काम लेकर अपनी तारीफ़ खुद करती हैं, मतलब और अपने आप को कहती हैं कि पाकिस्तान में मैं बहुत अच्छे काम कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, मैं वो कर रही हूँ। और पहले की जो उनकी लाइफ थी वो भी हम लोग सब जानते हैं, जितना कि उन पे परेशानियाँ, जो भी स्ट्रगल था, जो उनके शोहर से रिलेटेड था, जो भी उन्होंने अपनी शोहर की शादी कराई, जो उनके माँ बाप बीमार थे, उनके वालिद साहब फोत हुए, कुछ भी हम कोई भी बात उनकी छुपी ढकी नहीं है। और जो टिकटॉक पे आके टैप टैप करती हैं, वहाँ से भी उनकी अर्निंग होती है और वो उस पे बैठती हैं। उनका बेटा भी कमा रहा है माशाल्लाह, उनका नया घर जो कि उन्होंने लिया है, जो वो कहती है वो रेंट का है, बाकी अल्लाह जानता है क्या सच है क्या झूठ है। लेकिन पाकिस्तान में जो अच्छे काम आप कर रही हैं और अपने आप को बहुत बता रही हैं कि मैं ये भी कर रही हूँ, वो भी कर रही हूँ, लेकिन एक तरफ आप पाकिस्तान के नाम को भी डबो रही हैं। वो कैसे? वो इस तरीके से कि पिछले दिनों आपने जो रिएक्शन दिया, जिस बारे में बताया कि एक घर था, वहाँ वो लड़की मासी काम करती थी, उस पे बहुत ज़्यादा जुल्म और सितम ढाए जाते थे और बहुत ज़्यादा उस पे मतलब उनको मारा पीटा जाता था, बहुत ज़्यादा उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाता था। तो वो गुस्से में आके उस लड़की ने बहुत ज़्यादा बुरा स्टेप उठाया। वो क्या था, मैं बताते हुए भी मेरी ज़ुबान लड़खड़ा रही है और मुझे अजीब सा लग रहा है कि मैं आप लोगों को ये बात बताऊं क्या ना बताऊं, क्योंकि ये बात मुझे ज़ेब नहीं देती, मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं जिस्म के। और आप ये भी ज़रा सोच लिया करें, कोई बात करने से या अपना जो आप रिएक्ट देती हैं, जो भी आप बनाती हैं, तो आपको पाकिस्तान के अलावा भी बहुत से ममालिक में देखा जाता है, कंट्रीज़ में देखा जाता है, आपके काम को सुना जाता है, देखा जाता है। तो वो हमारे जो हम जितने भी पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं, उनके बारे में वो लोग क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे। और आप उन लोगों को मौका दे रही हैं। जब आप कोई भी ऐसी बात करती हैं तो यकीन जाने बहुत से लोग हैं जो आप लोग को आपकी तारीफ़ भी करते हैं, लेकिन ऐसे कमेंट्स भी करते हैं जो कि उनको नागवार गुजरती है, जैसे कि मुझे गुजरी। आपने कहा कि भाई वो लड़की क्या करती थी, वो लड़की गुस्से में आके उसने ना आटा जो गूंदा था, वो मैं नाम लूँगी तो बस मेरे भी ज़ुबान अजीब सी लड़खड़ा रही है। तो जो वो नौकरानी थी, अपना यूरिन था, उसे वो आटा गूंथती थी, नाउज़ुबिल्ला इस्तग़फ़ार, और खाना पकाती थी। तो मुझे ज़रा ये बताएं कि अगर कोई छोटा बच्चा भी कहीं कर दे तो कितनी स्मेल होती है, जब तक उसको हम धो ना लें, साफ़ ना कर लें। तो क्या वो जो जितने भी मालिकान थे, वो खाने वाले थे, तो क्या उनको किचन से स्मेल नहीं आती थी, अपने बर्तनों से स्मेल नहीं आती थी, रोटी से, अल्लाह माफ़ करे, जो वो बाइट लेते थे, खाना जो खाते थे। तो आप यकीन जाने, जब लोगों ने इनको इतना बुरा भला कहा, लोगों ने सर्च भी किया, तो पता चला कि जो सर्च किया है ये इंडिया का वाक़या है और कोई हिंदू बरादरी है, उसमें वो ये काम हुआ था। तो पहले आप जो भी रिएक्शन देती हैं, जो बताती हैं कि पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है, पाकिस्तान में वैसा हो रहा है, भाई बहन के साथ नाउज़ुबिल्ला ऐसा कर रहा है, बाप बेटी के साथ कर रहा है, तो पहले आप सोचा समझा करें, फिर आप वीडियो बनाया करें। कितना ये रिएक्ट कितना बुरा है, पाकिस्तानियों के ये ख़िलाफ़ वीडियोज़ आप बनाती हैं और बताती हैं कि पाकिस्तान में इतने गंदे गंदे काम हो रहे हैं। तो सर्च करने के बाद आप बनाया करें। और ये इतनी पुरानी बात है जो कि इन्होंने अभी 2-3 दिन में बनाई है वीडियो, तो यकीन जानिए ये सुन के भी हमारे रोंगटे खड़े हो गए थे। इतना मतलब ये बातें सुन सुन के ना मीडिया पे इतनी बंदा डिप्रेशन में चला जाता है, एंजाइटी का शिकार हो जाता है। आप लोग तो वीडियो आराम से तसल्ली से बना के चले जाते हैं, अपने व्यूज़ के लिए, डॉलर के लिए। सुनने वाले पे क्या गुजरती है, यकीन जानिए। हम बाप के रिश्ते से बंदा, एक जो होती है ना सोच, और एक जो इज़्ज़त का मकाम होता है, वो उठ गया लोगों का, भाइयों के ऊपर से उठ गया है। बहनें, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे। इतनी गलत गलत बातें आप लोग लेके आते हैं और आप पाकिस्तान का ही हवाला देते हैं कि पाकिस्तान में ये हो रहा है, पाकिस्तान में वो हो रहा है। तो यकीन जाने सुनने वालों के दिल दहल जाते हैं। और बाज़ तो इतने कोई गुस्से में आ जाते हैं ना कि आप लोगों के जो अच्छे काम कर भी रहे होते हैं ना, तो आप लोगों पे इतना वो अपना गुस्सा निकालते हैं और आप लोगों की बाज़ दफ़ा वीडियो पे आके नीचे कमेंट्स गंदे गंदे करके जाते हैं। तो आप एक कि आप कहते हैं भाई चाहे गंदे करें कमेंट्स या अच्छे करें, हमारे ये वीडियोस देख तो रहे हैं ना, वॉच तो करें, हमें डॉलर मिलेंगे, पैसे मिलेंगे। और आप कहती हैं कि भाई ये मैं अच्छे कामों में लगाती हूँ। तो आप जब अच्छे कामों पे लगा रही हैं तो अच्छा बोलें, पॉजिटिव दिखाएं, पाकिस्तान की अच्छी अच्छी बातें बताएं। जैसे आप अपने बारे में बताती हैं कि मैं पाकिस्तान में ये अच्छा काम करी हूँ, वो अच्छा काम कर रही हूँ, लोग आपके काम को पसंद भी करते हैं। तो पाकिस्तान को लेके इतनी बुरी बुरी बातें ना बताएं, खुदा रहा ऐसा काम ना करें। मैं सिर्फ आपको नहीं कह रही, मैं सबको ही कह रही हूँ। उन्होंने एक आमदनी
کا ذریعہ بنا لیا پاکستان کو پکڑ کے کہ پاکستان میں ایسا ہو رہا ہے، اتنے غلط کام ہو رہے ہیں، ولیجز میں یہ ہو رہا ہے، جادو ٹونا ہو رہا ہے، گندے. اچھا چلو مانا کہ ایسی ایسی باتیں بتاتے ہیں، لیکن ایسی بعض دفعہ باتیں بتا کے من گھڑت، اور ہوتا وہ کہیں اور ہے، کسی اور کنٹری میں ہوتا ہے، لیکن کیا کہ آپ پاکستان کا حوالہ دیتے ہیں. تو خدا را یہ کام نہ کریں. آپ کا جو یہ چینل ہے، آپ کے جو یہ ریئیکشن ہے، صرف بڑے بوڑھے نہیں بچے بھی دیکھتے ہیں اور ہاؤس وائف بھی دیکھتی ہیں. ہر ایک کی نظر سے گزرتا ہے. جب تھم نیل آپ ایسے برے برے لگاتے ہیں، اتنے واہیات تھم نیل لگاتے ہیں نا، لوگ دیکھنے کے لیے مجبور ہو جاتے ہیں، اس کو کھولتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوا ہے. اور میں تو کہتی ہوں اللہ نہ کرے جس پہ جیسے جس کو لگے کہ بھئی ہم پہ شیطان طاری ہو گیا ہے یا ہم پہ حاوی ہو گیا ہے، تو آپ وضو کیا کریں، شکرانے کے نفل ادا کریں، استغفار پڑھیں، 2 نفل پڑھیں، پہلے حاجت کے پڑھیں، پھر اس کے بعد شکرانے کے پڑھیں، اور چلتے پھرتے جتنا ہو سکے اللہ کو یاد کریں، اور درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، اور چلتے پھرتے آپ یہ تسبیح اپنے زبان پہ جاری و ساری رکھیں. یقین جانیں کبھی بھی الٹے راستے پہ آپ نہیں جائیں گے، ہمیشہ سیدھے راستے پہ جائیں گے. کبھی نیگیٹو آپ کے نہ دل میں آئے گا، نہ زبان پہ، نہ ہی ذہن میں آئے گا. تو بس یہ بہت سے ایسے ماشاءاللہ سے ہمارے مذہب میں اور ہمارے یہ دین میں ایسی باتیں ہیں جس کی وجہ سے ہم کر کے اپنے آپ کو ایک انسان، اچھا انسان ثابت کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. تو ہم یہ باتیں جب ہم سنتے ہیں تو ظاہر سی باتیں ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، عجیب سی انزائٹی سی ہو جاتی ہے. سارا دن دماغ و دل پہ خوف طاری رہتا ہے کہ اللہ ہمارے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا. پڑھنے جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں. یقین جانیں سوشل میڈیا نے تو ہمیں بیمار کر کے رکھ دیا، ان کی فضول باتوں نے، ان کی فضول حرکتوں نے. ہم جب سنتے ہیں یقین جانیں ہمیں کھانا تو ہم کھا رہے ہوتے ہیں، لیکن ساری جو فکر ہوتی ہے ہماری اپنے بچوں کی طرف ہوتی ہے، ان کی ایک تعلیم و تربیت کی طرف ہوتی ہے. آج کل کہتے تھے نا کہ بیٹیوں کے نصیب سے ڈر لگتا ہے، بیٹیاں یہ وہ فلانا. آج کل بیٹیوں سے زیادہ بیٹوں کے نصیب سے ڈر لگتا ہے، کیونکہ بیٹیاں تو ہر وقت ماں کے سامنے ہوتی ہیں، ماں کی نظروں کے. لیکن جو بچے باہر نکلتے ہیں کاروبار کے سلسلے میں، پڑھائی کے سلسلے میں، ہر اس سلسلے میں نکالا جاتا ہے بیٹوں کو. تو یہ ان کی ایسے ولاگز اور ایسے ریئیکشن دیکھ کے نا ماں باپ کے دل چھوٹے ہو گئے. خاص طور پر یہ پاکستان کے جو یہ حوالے دیتی ہیں نا، تو بس دل ہمارے ڈر کے خوف کے مارے نا بعض لوگوں نے تو ان کے یہ جو ریئیکشن ہے دیکھنا ہی چھوڑ دیے، ان کو دیکھنا ہی چھوڑ دیا. باقاعدہ کچھ لوگ تو اتنے برے ان کو گالیاں بدوائیں دے کے ان کے کمنٹس کرتے ہیں ان کو کہ خدا رہے ایسی چیزیں نہ دکھائیں، پازیٹیو چیزیں دکھائیں، تاکہ جو گھر کی پریشانیوں کو لے کے لوگ ویسے بیمار ہو گئے ہیں، چاہے وہ اپنا بل ہوں، کھانے پینے ہوں، جو بھی ہو، لوگ آدھے بیمار ہو گئے ہیں. آپ لوگ انہیں اور زیادہ ڈپریشن میں ڈال دیتے ہیں. تو جو اسٹرانگ عظمیٰ کو میری یہی ایک گزارش ہے، ایک بنتی ہے کہ خدا را اتنی فضول باتیں آپ نہ لے کر آئیں. بس ہم مسلمان ہیں، پاکستانی ہیں، اور اللہ کو یاد کرتے ہیں، اپنے دین کے مطابق ہر کام کرتے ہیں، اور بسم اللہ سے کام سٹارٹ کرتے ہیں، اور بسم اللہ پر ہی ختم کرتے ہیں. تو اللہ نہ کرے کہ کبھی ہم پہ کوئی شیطان حاوی ہو یا ہم کوئی غلط کام بھی کریں. تو بس میں اس وجہ سے میں نے یہ ریئیکشن دیا ہے، کیونکہ جب میں نے ان کے یہ دیکھی تھی نا تھم نیل، تو میرا تو دل ہی نہیں مان رہا تھا پہلے تو کہ پاکستان میں ایسا ہو سکتا ہے، یہ کوئی کر سکتا ہے. کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا، نہ ہی کبھی ہم مان سکتے ہیں، کیونکہ مسلمان کبھی بھی حرکت کبھی مر کے بھی نہیں کریں گے. اور چاہے ان پہ کتنا ظلم ستم ہو رہا ہو، کتنا ان کو مارا پیٹا جائے، کچھ بھی، لیکن وہ رزق میں کبھی بھی یہ چیز کی ملاوٹ کر ہی نہیں سکتے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جب سرچ کیا گیا تو سامنے ساری بات کھل کے آگے کتنے لوگوں نے ان کو کہا کہ ایسا نہیں، یہ بات ایسی ہے. تو ہر طرف اس بات کی دھوم مچ گئی ہے، اور غصے سے لوگوں کا لال پیلے ہو گئے ہیں، اور اتنے برے کمنٹس کر رہے ہیں. کتنے لوگوں نے ان کے بارے میں ویڈیو بنائی، اس کے بعد بھی یہ بات یہاں نہیں تھمی، یہ اپنے اس پہ کام پہ جاری رہی ہیں. اس سے زیادہ خطرناک ویڈیوز اور یہ تھم نیل بنا کے آ رہی ہیں. بس اللہ تعالیٰ ان کو نیکی کی ہدایت دے، ان کو سیدھے راستے پہ چلائے، اور اچھے کنٹینٹ جیسے پہلے لے کر آتی تھی ہر دفعہ لے کر آئیں. بس اگر ان کو یہ میسیج ہمارے مل رہے ہیں اور یہ دیکھ رہی ہیں تو بس کیا کہہ سکتے ہیں. ہر بندے کی اپنی سوچ ہے، اپنی صلاحیت ہے، اپنی سوچ کے مطابق وہ کام کرتا ہے. تو بس کچھ ایسے ضروری کام تھے گھر کے. آج میں نے بچوں کے لیے شورما بنایا، وائٹ چکن کڑھائی بنائی، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. امید کرتی ہوں کہ میری یہ ریئیکشن اور یہ جو میں نے اپنے جو گھر میں اپنے بچوں کے لیے چھوٹے موٹے کام کیے، ان کی کے لیے ڈش بنائی اور کھانا بنایا، تو آپ کو پسند آیا ہوگا. بڑے ہی ایزی طریقے سے بنایا ہے، جھٹ پٹ تیار ہونے والی یہ ریسیپی تھی. میں نے کہیں سے ڈاؤن لوڈ نہیں کی، کہیں نہیں کی. یہ خود میں گھر میں ٹرائیاں مارتی ہوں، اپنے بچوں کو کھلاتی ہوں. ظاہر بات ہے ماں باپ تو بچوں کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، اچھے سے اچھا کھلانے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ بس دن رات جو ہماری دعائیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے بڑوں کے لیے کہ اللہ ان کو سیدھے راستے پہ چلانا، نیک عمل سیرت بنانا. تو بس اجازت چاہتی ہوں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.